प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद नाज़रीन। इस वक्त सीनियर सियासतदान जाहिद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे गुफ्तगू करेंगे। जाहिद खान साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। अब 8 फरवरी के हवाले से आपने देखा है कि जो PTI ने एहतजाज की, शटर डाउन की एक कॉल दी थी, उस हवाले से तो मुख्तलिफ रिपोर्ट सामने आ रही थी। इवन जो कुछ इलाके ऐसे भी थे जो समझा जाता था कि ये PTI का गढ़ है, वहाँ भी उस तरह से PTI को कामयाबी हासिल नहीं हुई। ओवरऑल सर, आप क्या समझते हैं कि अब इस कॉल को हुकूमत तो कह रही है कि नाकाम है, आप समझते हैं कि वाकई ये मुकम्मल तौर पर नाकाम थी या मिक्स्ड रिस्पांस था आवाम की जानिब से? देखिए गुरमानी साहब, बहुत शुक्रिया। गुरमानी साहब, पहले बार मैंने पाकिस्तान में जाके देखा कि तारीख में कभी ऐसा नहीं हुआ है कि जब भी कोई ये लास्ट पॉइंट होता है और जब मूवमेंट चलती है और तहरीक इतना जोर पकड़ते हैं कि फिर आवाम तंग होते हैं, क्योंकि ये तो हाँ, आवाम ने करने होते हैं ना, ये सियासी वर्कर ने नहीं करनी होती है। शटर डाउन भी तो आवाम ने करनी होती है, ट्रेडर अच्छा, ने करनी होती है, और जो अपना पायजाम है वो भी आवाम ने करनी होती है। तो मेरे ख्याल के मुताबिक सही, पता नहीं इनको किसने यह मशवरा दिया कि ये जो लास्ट ऑप्शन है आप पहले इस्तेमाल करें। ये तो नाकाम तो बहुत बुरी तरह हुई है, बल्कि इनका फैलाप हो गया। जो अभी अभी इसके बाद अगर कोई बात ये करेगा तो मेरे ख्याल में कोई जगह पकड़ेगी नहीं। वो वजह क्या थी? वजह यही थी कि एक तो ये लोगों ने 2 साल ऐसी मूवमेंट किए कि ना आज चढ़ाई करो इस्लामाबाद पे, और सिर्फ वज़ीर-ए-आला करता रहा। यानी किसी ऐसे, अब मुझे आप बता रहे हैं ठीक उनके है। कौन सा पार्टी लीडर अभी एक इमरान खान के अलावा जेल में है? सारे मफरूर हैं, खैबर पख्तूनख्वा में बैठे हुए हैं। ऐसे तहरीकें नहीं चलती हैं। तहरीकें बड़े ज़ोर-शोर से चलती हैं और तहरीकों में बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। मैं आपको एक वाक़या, क्योंकि मैंने सारी तहरीकें देखी है इस पाकिस्तान में। एक तहरीक जो था 77 वाला, जो PNA ने ये शटर डाउन के और पायजाम हड़ताल की कॉल दी थी, वो कामयाब हुआ था। उसके बाद कोई नहीं। ठीक उसके है। बाद MRD का बहुत बड़ा इवेंट था। लेकिन MRD का भी इसलिए जुज़वी तौर तो कामयाब हो गया था, लेकिन ये जुज़वी भी कामयाब नहीं है। लेकिन उसमें भी आपको पता है कि लेकिन 1100 जाहिद खान लोग साहब, आपकी नज़र में फिर अब आप जैसे आपने फरमाया कि अब आप वाकई PTI के पास कोई ऑप्शन नहीं है, या एहतजाज तो मुख्तलिफ तरीक़ों से हो सकते हैं, रिकॉर्ड करवाए जा सकते हैं, अभी भी आप समझते हैं कि PTI के पास ऑप्शंस हैं? देखिए, नहीं, मेरे ख्याल में इसलिए नहीं है कि ये जो ताकत दिखाना चाहते थे और जो जिस जिस या एस्टेब्लिशमेंट को या हुकूमत को मजबूर करवाना चाहते थे, हम्म, मेरे ख्याल में वो हुकूमत में भी उनकी ताकत का पता चला और एस्टेब्लिशमेंट को भी इनका ताकत का पता चला। देखिए ना, आपने पहले से अपना कुव्वत ज़ाहिर किया जो नहीं के बराबर था। इसलिए अभी आपके पास ठीक है। कोई ऑप्शन रहा नहीं है। आप क्या करेंगे? एक जलसू के करेंगे या एक छोटा-सा जुलूस ही करोगे ना, इससे तो और कोई चीज़ तो हो ही नहीं सकता है ना। वो तो प्रेशर नहीं होता है। प्रेशर तो इसलिए होता है कि हम्म, ये जो चीज़ होता है, ये हुकूमत के लिए और एस्टेब्लिशमेंट के ये बर्दाश्त से बाहर होता है। क्या? शटर डाउन हम्म। एंड आपके पायजाम, और वो नहीं, आखिरी लेकिन सर, ऑप्शन लास्ट। आप जैसे कह रहे हैं जाहिद खान साहब के, खान साहब के अलावा और कौन जेल में है? वैसे तो कोट लखपत जेल में भी हैं सियासी कैदी, लेकिन हम जो बाहर लीडरशिप मौजूद है उसकी बात कर लेते हैं कि उनके हवाले से जो तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं, आप समझते हैं कि वो दुरुस्त हैं या कंप्रोमाइज़्ड हैं? और आपकी नज़र में बाहर जो लीडरशिप मौजूद है उनमें से आपकी नज़र में कौन सी लीडर्स हैं जो कंप्रोमाइज़्ड हैं? ये मैं मुझे एक बात बता दें कि ना, कि आपने कहा कि कोट लखपत में वो लोग हैं जो 9 मई को जो है वो सियासी कैदी जी, जी, नहीं है। सियासी कैदी बिल्कुल। यही थी जो यहाँ से मफरूर होके बस पेपर पुख्तफ़ाप आ गई। अब मुझे बात है, जब यार ऐसी पार्टी मैंने नहीं देखी कि उनके लीडर भागते हैं और मफरूर हो जाते हैं। ये तो पहले बार मैंने देखा है। हम लोगों का ऐसे भी तहरीकें चली है कि लोग खुद गिरफ्तारियाँ देते, जेल भरो तहरीक इनके बस की बात नहीं है। और एक चीज़, मैं आपको एक बात बता दूँ, मुझे तो कोई ऑप्शन इनके लिए और आता नहीं है। और जब ये लोग कोई जेल जाने को तैयार नहीं है, तो और कोई डंडा खाने को तैयार नहीं है, फिर क्या तहरीक चलेगी? क्या होगा? तो मेरे ख्याल में ये अभी ये सारी चीज़ इनका फिलहाल हो गया, और अभी इनको चाहिए कि मुज़ाकरात के टेबल पे आके मुज़ाकरात करें और कोई रास्ता अपने लिए ढूँढे जो इसके सेविंग फेस हो, वरना फेस सेविंग हो। लेकिन इसका तो मेरे ख्याल में इस वक़्त तो इनका तो बुरा हाल है। हाँ, अब ये बचा सकते हैं कौन? एक महमूद खान साहब बचा सकते हैं उसके, क्योंकि वो एक सियासी लीडर है, अच्छा, वो बहुत ज़ीरक लीडर है, उसने बहुत जी, जी। तहरीकें दी की, बहुत तहरीकें चलाई है। अब अगर आप उनसे पूछिएगा तो वो यही कहेगा कि अभी मुज़ाकरात के टेबल पे जाना चाहिए, चलो कुछ ले और कुछ दे तो हो जाएगा।
لیکن اگر آپ یہی کہیں گے کہ ہم حکومت کو ٹھیک ہے ڈرائیں گے، جس طرح آپ نے کہا کہ 8 فروری کو کیا قیمت آ جائے گی، تو قیمت کو چھوڑ دو، ابھی تنکی بھی نہیں نہیں، لیکن سر آپ مجھے پی ٹی آئی کے اپنے چیئرمین بھی تو باہر موجود ہیں نا سر، بیرسٹر گور صاحب بھی تو ہیں۔ میں تو یہ کہہ رہا ہوں وہ کل کہاں غائب تھے، مجھے یہ تو بتا دیں نا۔ کل دیکھیں خیبر پختونخوا جیسا جہاں پہ ان کی حکومت ہے وہاں پہ یہ شٹر ڈاؤن نہ کروا سکا، ہاں وہاں پہ پائجام نہیں کروا سکا، باقی جگہ تو چھوڑ دو۔ وہ کہتے ہیں کہ جی پنجاب میں بکڑ دکڑ ہوتے ہیں یا پلان جگہوں پہ دکڑ، ادھر تو کوئی دکڑ نہیں تھی، بلکہ وہ پولیس تو ان کا ساتھ دے رہی تھی۔ بلکہ کل آپ کو پتہ ہے ان کے خلاف وہاں جلوس سے نکلی ہے، کل میں آپ کو بھیج دوں گا، ایک جلوس نکلا ہے، ان کے لوگوں نے زبردستی دکان بند کرنے کی کوشش کی، ٹریڈر نکل آئے، پھر ان لوگوں نے پٹائی مرد آباد کے نعرے لگائے۔ اب وہ جو ایک صبح ان لوگوں نے پورا دنیا کو دکھا رہا تھا کہ یہ ہمارے ساتھ ہے، وہ بھی ابھی ان کے ساتھ نہیں رہا۔ اور کل آپ نے دیکھا کہ ہمارے مقام صاحب نے پشاور شہر کے اندر ایک بہت بڑا جلسہ بھی کیا۔ اگر لوگ دیکھیں نا، لیکن ایک چیز میں بتانا چاہتا ہوں، مجھے کل جو جی جی لوگوں کا، عوام کا لا تعلقی کا اظہار کیا نا، یہ میرے خیال میں ایک سیاسی کارکن کے ناطے سے کہتا ہوں کہ یہ ملک کے لیے اچھا شگون نہیں ہے، کیونکہ آئندہ کے لیے کوئی بھی اس کا یہ مطلب ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی پہ عوام اعتماد نہیں کرتے ہیں اور نہ چاہتے ہیں کہ اگر ان کے ساتھ یہی ہوا تو ابھی آپ دیکھیں کہ اگلا کیا ہوگا۔ تو اگلے والے نسلوں ہمارا تو وقت گزر جائے گا، لیکن اگلے والے نسلوں کا کیا صورتحال ہوگی اگر یہ جو کل لا تعلقی نے عوام نے اختیار کیے، خاص کر پی ٹی آئی کے ساتھ، میرے خیال میں یہ جمہوریت کے لیے، آئین کے لیے اور ملک کے لیے ایک اچھا شگون میں نہیں سمجھ رہا ہوں۔ تو آپ سمجھتے ہیں سر کہ جو گور صاحب کے حوالے سے تحفظات ہیں، جیسے آپ نے بھی کہا کہ وہ اپنا علاقہ بند نہیں کروا سکے، تو آپ گور صاحب کے علاقے کی اپنی بات کریں، اور آپ سمجھتے ہیں، جیسے میں نے پہلے بھی آپ سے پوچھا کہ کچھ لیڈرز جو ہیں آپ کی نظر میں کمپرومائزڈ ہیں، تو وہ کون سے لیڈرز ہیں؟ یہ سارے دیکھیں، ایک تو اس کے اندر بہت سارے گروپنگ ہے۔ ابھی میں کچھ دن پہلے مجھے ہاں پتہ نہیں کس ایک چینل والوں نے پوچھا کہ ان کا جو اسپوکس مین ہے، وہ کیا نام ہے، وہ ہمارے پختونخوا کا، وہ شیخ وقار صاحب، شیخ نہیں وقار نہیں صاحب، نہیں شفیع جان صاحب، شفیع جان، کہ شفیع جان نے بیان شفیع دیا کہ عمران جان، خان کے آگے جب نہیں ہوں گے تو پی ٹی آئی نہیں ہوگی، تو ویسے اس نے حقیقت بتا دیا، اس میں تو کوئی دو رائے ہے نہیں۔ کیونکہ یہ ابھی جو کچھ تھوڑا بہت بچا ہے وہ تو اس کی وجہ سے، ورنہ اندر تو اتنے گروپنگ ہے، ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف گالم گلوچ کرتے ہیں۔ یہ جو ان کا صحیح جو سیاسی لوگ ہیں نا، وہ تو زبان سے بات نکال بھی نہیں سکتے۔ آپ مجھے بتائیے، سارے کنفرمائز ہے، کوئی بھی اس میں نہیں ہے، کون سا بندہ ان میں جیل جانے کو تیار ہے؟ کوئی نکل آئے تو کہ بھائی میں جیل جا رہا ہوں، چلو۔ تو نہ تو گوہر صاحب ہے، اور نہ وہ جو ہمارے وکلاء برادری ہے، وہ جو سارے لیڈر تو ان کا آج کل وکیل ہے۔ تو مجھے بتا دیں کون یہ تحریک؟ تو سیاسی ورکر کا کام ہوتا ہے، سیاسی ورکر چلاتے ہیں، وہ ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا ہے، اس لیے وہ صرف سیاست کرتے ہیں تو وہ جا سکتے ہیں۔ کل جو میں نے صورتحال ان کے چلیں پختونخوا میں چلیں خاص کر دیکھا، مجھے بہت افسوس ہوا، اور مجھے یہ یقین ہو گیا کہ چلیں پی ٹی آئی کا بس جنازہ انہوں نے خود نکال دیا، کسی اور کو ضرورت نکالنے کی تھی نہیں۔ چلیں ٹھیک ہے، زاہد خان صاحب بہت شکر نکالنے کا۔ ناظرین، زاہد خان صاحب سینئر پولیٹیشین ہیں، ان کی گفتگو آپ نے سنی، جو پی ٹی آئی کا احتجاج اور مذاکرات کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ اب پی ٹی آئی کے پاس ایک ہی آپشن ہے کہ وہ مذاکرات کی ٹیبل پر آئیں، اور محمود خان اچکزئی اس صورتحال میں واحد لیڈر ہوں گے اپوزیشن کے جو اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد بورڈ آف پیس کے حوالے سے گفتگو کریں گے۔